कभी सोचा है वो हाथ जिन्होंने कभी किसी को तकलीफ दी हो, क्या वक्त इन्हें भी कभी किसी के सामने झुका सकता है? वो लोग जिन्होंने किसी के आंसुओं की वजह बनकर खुद को ताकतवर समझना समझा, क्या एक दिन वही लोग मदद के लिए किसी के दरवाजे पे आ सकते हैं? ये दुनिया का निज़ाम अजीब है। इंसान अपने मंसूबे बनाता है, अपनी ताकत पर गरूर करता है। लोगों के सामने जो चाहे गुज़रता है, लेकिन वो भूल जाता है कि ऊपर एक ऐसी ज़ात मौजूद है जो ख़ामोश ज़रूर है मगर सब कुछ देख रही है। अल्लाह ताला की तकदीर ऐसी है कि इंसान सोच भी नहीं सकता कि कल क्या होने वाला है। हज़रत यूसुफ की ज़िंदगी हमें ये सबक देती है कि इंसान किसी को गिरा तो सकता है मगर अल्लाह जिसे बुलंद करना चाहे इसे कोई नहीं रोक सकता है। जिन्होंने यूसुफ को कुएँ में फेंका, इन्हें क्या खबर थी कि वो जिसे ख़त्म समझ रहे हैं अल्लाह इसे इज़्ज़त की ऐसी बुलंदी देगा कि वक़्त खुद गवाही देगा, क्योंकि इंसान की तदबीर महदूद होती है मगर अल्लाह की तदबीर सबसे बेहतरीन आज होती मैं है। आपको एक ऐसी दास्तान सुनाऊँगी जिसमें कोई भी इंसान किसी पे ज़ुल्म करना नहीं चाहेगा। कोई भी इंसान किसी ऐसे को तकलीफ़ नहीं देगा कि वो मुकाफ़ाती अमल बन के उसके सामने आ जाए। आज मैं आपको सुनाऊँगी कि हज़रत यूसुफ की ज़िंदगी एक ऐसी दास्तान है जिसमें हर इंसान के लिए एक अच्छा सबक छुपा हुआ है। एक तरफ हसद था, एक तरफ ज़ुल्म था और दूसरी तरफ अल्लाह की हिफ़ाज़त थी। यूसुफ के भाइयों ने जब इन्हें कुएँ में डाला तो शायद इन्हें लगा कि आज यूसुफ की कहानी ख़त्म हो गई है। शायद उन्होंने सोचा होगा कि अब ना कोई इन्हें देखेगा, ना कोई इनका नाम लेगा। लेकिन वो ये भूल गए थे कि जिसे दुनिया छोड़ देती है, अल्लाह इसे कभी नहीं छोड़ता है। वो कुआँ जिसे लोगों ने यूसुफ की तबाही समझा, अल्लाह ने इसी को इनकी कामयाबी का पहला कदम बनाया। ये अल्लाह की शान है। कभी-कभी इंसान जिस रास्ते को अपनी बर्बादी समझता है, अल्लाह इसी रास्ते को अपनी रहमत का ज़रिया बना लेता है। ज़िंदगी में कुछ लम्हे ऐसे आते हैं जब इंसान अकेला महसूस करता है, जब लगता है कि किसी ने हमारा साथ नहीं दिया, जब लगता है कि हमारे साथ नाइंसाफ़ी हुई है। लेकिन याद रखें, अल्लाह के फ़ैसले कभी देर से नहीं आते, वो हमेशा सही वक़्त पर आते हैं। जिस दिल को इंसान तोड़ देते हैं, अल्लाह इसी दिल को अपने करीब कर लेता है। जिस शख्स को दुनिया कमज़ोर समझती है, अल्लाह कभी-कभी इसी को अपनी कुदरत की निशानी बना लेता है। यूसुफ अंधेरे कुएँ में थे, मगर इनका रब इन्हें देख रहा था और जब अल्लाह किसी के साथ हो, तो न तन्हाई भी हिफ़ाज़त बन जाती है, आज़माइश भी रहमत बन जाती है और आंसू भी एक दिन खुशी की वजह बन जाते हैं। इसीलिए अगर आज आपकी ज़िंदगी में कोई मुश्किल है, अगर कोई आपके साथ गलत कर गया है, अगर आपको लगता है कि आपके साथ इंसाफ़ नहीं हुआ, तो याद रखें अल्लाह ख़ामोश ज़रूर होता है मगर गाफ़िल नहीं होता। वो वक़्त भी आता है जब हालात बदलते हैं, किरदार सामने आते हैं और दुनिया देखती है कि असल ताकत किसके पास थी। क्योंकि जिन्होंने यूसुफ को कुएँ में डाला था, वो नहीं जानते थे कि अल्लाह इन्हें एक दिन इज़्ज़त के मुकाम तक पहुँचाने वाला है। अच्छा पता है जब यूसुफ को कुएँ में डाला गया था ना, तो बज़ाहिर सब कुछ ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा था कि सब ख़त्म हो गया। एक बच्चा जो अपने ही लोगों की साजिश का शिकार हो गया था, एक ऐसा रिश्ता जिससे मोहब्बत की उम्मीद थी और वही रिश्ता फिर आज़माइश बन गया था। लेकिन यहाँ हमें एक बहुत बड़ा उससे सबक मिलता है कि इंसान आपके साथ क्या करता है, ये इसकी इंसान आपके साथ क्या करता है ये इसके किरदार को ज़ाहिर करता है, लेकिन अल्लाह आपके साथ क्या करता है ये इसकी रहमत को ज़ाहिर करता है। यूसुफ के भाइयों ने अपना फ़ैसला कर लिया था कि लेकिन अल्लाह ने यूसुफ के लिए एक ऐसा फ़ैसला कर रखा था जिसका किसी को अंदाज़ा भी नहीं था। कभी-कभी ज़िंदगी में ऐसे लोग आते हैं जो हमें तकलीफ़ देते हैं, कभी कोई रिश्ता तोड़ देता है, कभी कोई हमारी कदर नहीं करता, कभी कोई हमारे सब्र को हमारी कमज़ोरी समझ लेता है। लेकिन याद रखें, जो शख्स अल्लाह के लिए सब्र करता है, अल्लाह इसे कभी तन्हा नहीं छोड़ता। दुनिया में हर चीज़ का हिसाब इंसान नहीं ले सकता, कुछ फ़ैसले अल्लाह खुद करता है। आप किसी के ज़ुल्म को जवाब ज़ुल्म से ना दें, किसी के बुरे रवैये का जवाब अपनी अखलाकी खूबसूरती खो कर ना दें, क्योंकि आपका किरदार आपकी पहचान है, दूसरों का रवैया इनकी पहचान है। यूसुफ चाहते तो अपने भाइयों के साथ बदला ले सकते थे, लेकिन जब अल्लाह ने इन्हें इज़्ज़त दी तो उन्होंने माफ़ करने का रास्ता इख्तियार किया। यही असल कामयाबी है। किसी को शिकस्त देना आसान है, लेकिन अपने दिल को साफ रखना बहुत बड़ी ताकत
طاقت ہے۔ یاد رکھیں، اللہ کے لیے برداشت کیا ہوا درد کبھی ضائع نہیں جاتا۔ جو آنسو آپ نے لوگوں سے چھپ کر بہائے ہیں، اللہ ان سب سے واقف ہے۔ جو راتیں آپ نے پریشانی میں گزاری ہیں، اللہ ان سب کا بدلہ سکون کی صورت میں دے سکتا ہے۔ اگر آج کوئی آپ کے ساتھ غلط کر رہا ہو تو آپ کیا کریں؟ سب سے پہلے اپنے دل کو نفرت سے بچائیں، دوسرا اپنے رب سے تعلق مضبوط کریں، تیسرا اپنے کردار کو اتنا خوبصورت بنائیں کہ لوگ آپ کے عمل سے پہچانیں کہ آپ کس کے بندے ہیں۔ کیونکہ کبھی کبھی اللہ آپ کی عزت اس طرح واپس کرتا ہے کہ جن لوگوں نے آپ کو نظر انداز کیا ہوتا ہے وہی لوگ آپ کی قدر کرنے لگتے ہیں، جیسے یوسف کے ساتھ ہوا۔ جنہوں نے کبھی انہیں کمزور سمجھا تھا، وقت نے انہیں دکھا دیا کہ اصل طاقت کس کے پاس ہے۔ زندگی کا اصول یاد رکھیں، لوگ آپ کو گرا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کا بھروسہ اللہ پر ہے تو وہ آپ کو وہاں اٹھا سکتا ہے جہاں لوگوں کا خیال بھی نہیں پہنچ سکتا۔ اور رشتوں کے بارے میں ایک بات یاد رکھنا کہ رشتے اللہ کی نعمت ہیں، لیکن ہر رشتہ آپ کی آزمائش بھی ہو سکتا ہے۔ کسی کے ساتھ ایسا سلوک نہ کریں کہ کل اللہ اسی کے ذریعے آپ کو سبق دے، کیونکہ دل توڑنے والوں کو شاید دنیا بھول جائے، مگر اللہ کے ہاں کسی کے آنسو بھلائے نہیں جاتے، اور کسی کے لیے آسانی پیدا کرنے والوں کے لیے اللہ آسانیاں پیدا فرماتا ہے۔ تو کہتے ہیں نا کہ یوسف کو کنویں سے نکالا گیا تھا، لیکن یہ نکلنا بھی ایک آزمائش کا آغاز تھا۔ جن لوگوں نے انہیں پایا، انہوں نے انہیں ایک قیمتی چیز کی طرح نہیں بلکہ ایک غلام کی طرح دیکھا۔ دنیا کی نظر میں یوسف کی قیمت لگا دی گئی، لیکن اللہ کی نظر میں یوسف کی قدر پہلے ہی بلند تھی۔ یہاں سے ہمیں زندگی کا ایک بہت بڑا سبق ملتا ہے کہ لوگ آپ کی قیمت لگا سکتے ہیں، لیکن آپ کی اصل قدر صرف اللہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ لوگ آپ کی محنت نہیں دیکھتے، آپ کی نیت نہیں سمجھتے، آپ کے دل کا درد نہیں جانتے، وہ صرف آپ کی موجود حالت دیکھ کر فیصلہ کر لیتے ہیں۔ لیکن اللہ انسان کی پوری کہانی جانتا ہے، وہ آپ کا ماضی بھی جانتا ہے، آپ کی تکلیف بھی جانتا ہے، اور آپ کا آنے والا مقام بھی جانتا ہے۔ یوسف غلام بنا کر بیچے گئے، لیکن اللہ نے انہیں اسی راستے کو ان کے لیے عزت کا راستہ بنا دیا، کیونکہ اللہ جب کسی کو بلند کرنا چاہتا ہے تو وہ حالات کا محتاج نہیں ہوتا۔ وہ کمزور کو طاقت دے سکتا ہے، وہ بے سہارا کو سہارا دے سکتا ہے، وہ بند دروازوں میں راستے بنا سکتا ہے۔ ہماری زندگی بھی ایسے لمحے آتے ہیں جب ہمیں لگتا ہے کہ ہماری محنت کی کوئی قدر نہیں، ہماری قربانیوں کی کوئی ویلیو نہیں، لیکن یاد رکھیں، بیج جب زمین میں دفن ہوتا ہے تو دنیا سمجھتی ہے کہ یہ ختم ہو گیا ہے، مگر اللہ جانتا ہے کہ اسی کے اندر ایک نیا درخت چھپا ہوتا ہے۔ اس طرح انسان کی آزمائش بھی ہوتی ہے۔ کبھی کبھی اللہ آپ کو خاموشی کے مرحلے سے گزارتا ہے تاکہ آپ کے اندر طاقت پیدا کرے۔ کبھی کبھی اللہ لوگوں سے دور کرتا ہے تاکہ آپ کو اپنے قریب کر سکے۔ کبھی کبھی اللہ آپ کو تنہا کرتا ہے تاکہ آپ کو احساس ہو کہ اصل سہارا صرف وہ ہے۔ اور رشتوں کے بارے میں بھی ایک حقیقت یاد رکھیں، اگر آپ کسی کے ساتھ اچھا کرتے ہیں، کسی کا دل رکھتے ہیں، کسی کی مشکل میں ساتھ دیتے ہیں، تو وہ ممکن ہے کہ انسان آپ کو بھول جائے، لیکن اللہ آپ کے ہر اچھے عمل کو جانتا ہے۔ اور اگر کوئی آپ کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، آپ کے خلوص کی قدر نہیں کرتا، آپ کی محبت کو کمزوری سمجھتا ہے، تو اپنا دل خراب نہ کریں، کیونکہ اللہ کے ہاں دیر ہو سکتی ہے، اندھیر نہیں۔ ایک وقت آتا ہے جب کردار سامنے آتے ہیں، نیتیں ظاہر ہوتی ہیں، اور حقیقت سب کے سامنے آ جاتی ہے۔ یوسف نے بھی صبر کیا، اپنے رب پر بھروسہ رکھا، اپنی پاکیزگی اور کردار کو نہیں چھوڑا، اور پھر وہ وقت آیا جب اللہ نے غلامی کے راستے سے نکال کر عزت کے مقام تک پہنچا دیا۔ یہی اللہ کی شان ہے۔ لوگ انسان کو اس حال سے پہچانتے ہیں، مگر اللہ اس کے صبر سے پہچانتا ہے۔ اگر آج آپ کسی مشکل میں ہیں تو خود کو کمزور نہ سمجھیں، ہو سکتا ہے کہ اللہ آپ کو ایسی منزل کے لیے تیار کر رہا ہو جس کا آپ نے کبھی خواب بھی نہ دیکھا ہو، کیونکہ جس رب نے یوسف کے حالات بدل دیے، وہی رب آپ کی زندگی کے حالات بدلنے پر بھی قادر ہے۔ تو اسی لیے کبھی بھی کوئی مشکل آئے، پریشانی آئے، تو آپ نے اپنے آپ کو ثابت قدم رکھنا ہے، کیونکہ یہ رشتے، یہ حالات فوراً بدل جاتے ہیں، جن کو ہم جیسا سمجھتے ہیں وہ ویسے نہیں پائے جاتے۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔